अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखते आगे सुनते गानों को समीना का सलाम, खुशियों के रंग समीना के संग। जैसे कि आपको पता है खूबसूरत प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आते हैं तकरार, और आप देखते हैं अपने चैनल आवाज़ एंटरटेनमेंट में देखते हैं। हमेशा की तरह कहते हैं कि मिलाइए अपनी आवाज़ हमारी आवाज़ के साथ, हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज़ बहुत सारे लोगों तक। यही मकसद है इस चैनल का और यही मकसद है इस प्रोग्राम का, और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की आवाज़ें दूर दूर तक जा भी रही हैं। जैसे कि आपको पता है कि एवरी सैटरडे हम प्रोग्राम करते हैं, आप लोग के सवालात होते हैं और कर्नल जावेद साहब के जवाबात होते हैं जो हमें पाकिस्तान से ज्वाइन करते हैं। तो इस प्रोग्राम के अंदर भी हम आप लोगों से यही कहते हैं कि लफ्जों का चुनाव बहुत अच्छे से अदा कीजिए। ऐसे लफ्ज बोलिए जिससे किसी की दिल आजारी नहीं हो। आप सवालात जरूर कीजिए और उनके जवाबात सुनने का मौका लीजिए और मौका दीजिए उनको कि वो आपको जवाब सही से दे सकें। तो हम वेलकम करते हैं कर्नल जावेद साहब को। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम कर्नल साहब। वालेकुम सलाम जी। सारे सुनने वालों को, देखने वालों को मेरा बहुत सा प्यार भरा आदाब। जी, और बताइए आपके क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप? पाकिस्तान इज गुड। आजकल मौसम जो है हल्का सा ठंडा हो चुका हुआ है यहाँ पे भी, और वूलीज जो हैं या जो हमारा बड़ा फेवरेट है पाकिस्तान के अंदर, आप जानते हैं रजाई जिसको हम कहते हैं, जी ये निकल आई हैं और उस किस्म का मौसम है, खाने पीने का मजा है। यानी कि आप कह रहे हैं कि गर्मी की सर्दी का फसल मौसम है, खाने पीने का मजा है, यानी कि सर्दियां आप लोगों को बहुत अच्छी लगती हैं पाकिस्तान के अंदर, इसलिए कि बहुत शदीद गर्मी पड़ती है। तो गर्मी के बाद जब सर्दी आती है तो ज्यादा इंजॉय करते हैं कि रजाइयों में लेटे हों और आराम से जो है ना मूंगफलियां छील के खा रहे हो और गरम गरम चाय का कप, तो मजा आता होगा, बहुत मूंगफली भी इंजॉय करते होती है, ताजा आजकल गुड़ भी बन रहा होता है और खुश्क मेवाजात होते हैं, और बाकी खाने पीने की हमारी जो पुरानी खवातीन हैं वो घर के अंदर भी कुछ चुटकुले तैयार करती हैं जो अक्सर नाश्ते में दिए जाते हैं। तो दैट्स द वेदर नाउ। या गुड, वेरी गुड। तो चलें जी, अब टॉपिक की तरफ आते हैं कि ये जो आप सुन रहे हैं मुल्क की सियासत में क्या हो रहा है, ये आप देख ही रहे हैं कि आप देखें, आप आज फिर एक वीडियो लीक हो गई है जो जुल्फे बुखारी और बुशरा बीवी की वीडियो थी, जिसमें वो तोशा खाना की घड़ियां जो इमरान खान के ऊपर एक बहुत बड़ा समझ लें एक तरह से केस है कि तोशा खाना की घड़ियां उन्होंने सेल की, तो वो बुशरा बीबी जुल्फे बुखारी साहब को दे रही हैं और कह रही हैं कि ये घड़ियां सेल कर दो। तो वो ऑडियो लीक हो चुकी है। तो आपको क्या लगता है कि इमरान खान की इतनी पॉपुलर लीडर बने हुए हैं, तो क्या इनकी पॉपुलैरिटी में कुछ कमी आएगी? आप क्या देखते हैं? और एक बात ये कि इमरान खान कह रहे हैं कि जी मुल्क बचाओ और इलेक्शन कराओ, तो इमरान खान का ये नारा है, तो हुकूमत किसी सूरत भी इलेक्शन की तरफ जाना नहीं चाहती है। अब फजलुर रहमान साहब की भी आपने स्पीच सुनी, उन्होंने कहा कि 1 साल तक तो हम इलेक्शन की तरफ नहीं जाएंगे। तो आप अभी क्या देख रहे हैं पाकिस्तान में कि पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है? जहाँ तक वीडियोस या ऑडियो ऑडियो जो लीक लीक्स हुई का है जी। तल्लक है, तो ये अभी ऑडियो लीक की है, इसमें जुल्फी बुखारी और रिपोर्टेडली ये खातून, पुरानी खातून अव्वल जो बुशरा बीबी है, उनकी एक छोटी सी कन्वर्सेशन है। जी तो इसमें इट इज ऑन रिकॉर्ड कि यहाँ पे एक ऑडियो वीडियो क्वीन उसको कहा जाता है पाकिस्तान के अंदर, जो नवाज शरीफ साहब की सुपुत्री हैं मरियम नवाज साहिबा, वो क्लेम करती हैं कि उनके पास तो ऐसी ऐसी ऑडियो वीडियोस लोगों की हैं कि जी अगर वो मंत्री यहाँ पे आ जाए तो बहुत से जो शुरफा है वो एक दूसरे को मुंह दिखाने के काबिल ना रहे। तो ये ऑडियो वीडियो लीक से बकायदा पेशा है जो कि बना दिया गया है। इसमें डबिंग की जाती है, इसमें क्लिपिंग की जाती है, इसमें टोटे जोड़े जाते हैं और ये एक प्रोपेगेंडे का जरिया बनाया जाता है। यही वजह है कि जब ये कल ऑडियो लीक आई है, तो इस ऑडियो लीक, तो ये घड़ी वाली बात तो बहुत पुरानी हो चुकी है पाकिस्तान माशरे में, घड़ियां या मगर घड़ियों आप की ये बात। देखें, बहुत पुरानी तो बात हो चुकी, मगर आज भी तमाम चैनलों पे यही इशू उठा हुआ था, तोशा खाना की घड़ी, और ये इस पे काफी बात की जा रही है कि तोशा खाना के केस में जो इमरान खान को नाअहल कर दिया जाएगा। और शहबाज शरीफ ने, आपको पता है कि एस्टेब्लिशमेंट से रिक्वेस्ट की है कि किसी तरह भी इनको नाअहल करके इनको जेल में डाला जाए। तो आप ये भी सुन रहे होंगे जी। ये तो बहुत उनकी आइडियल सिचुएशन है और जी उनका बड़ा पॉपुलर नारा है नून लीग वालों का, जो उनकी ख्वाबों की एक जी किस्म की ताबीर निकल आएगी अगर इमरान खान जो है वो भी उसी तरह जेल में जाए जिस तरह से ये नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ साहब वगैरह छोटी छोटी जेलें भुगत चुके हैं। तो ये उनकी एक किस्म की ख्वाहिश है, आप कह रहे हैं कि इनकी दिली ख्वाहिश है कि किसी तरह इमरान खान को भी कुछ टाइम के लिए जेल में डाला जाए। हाँ जी, जेल
میں ڈالا جائے، لیکن انفارچونیٹلی نہ اس کے پاس ایون فیلڈ ہے، نہ اس کے پاس ملیں ہیں، نہ اس کے پاس شوگر کی فیکٹریاں ہیں. وہ اس کو ذرا ڈالنا بھی اس کو ٹیکنیکل پوائنٹس پہ وہ الیکشن کمیشن کے تھرو کرنے کی کوشش کریں. بہرحال if we are talking of the audio and video leaks تو یہ بھی ابھی آن ریکارڈ ہے. اینڈ لیٹ می شیئر اٹ ود یو کہ ابھی کل سے یہ جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس میں یہ نہیں ہے کہ آڈیو لیک میں وہ گھڑی کی بات ہے. گھڑی کی بات تو بڑی پرانی لیک ہو چکی ہے. ڈسکشن اس بات پہ ہو رہی ہے کہ اس وقت جو اس کو لیک کیا گیا ہے اس سے وہ جو لیک کرنے والا ادارہ یا لوگ یا انڈیویجول ہے، خاتون ہے یا مرد ہے، وہ اس سے اچیو کیا کرنا چاہتے ہیں اس وقت کرنے سے. اس کے اوپر تو بہت کم بات ہو رہی ہے کہ یہ کوئی بڑی خبر لیک ہو گئی ہے گھڑی بیچنے والی، یہ پرانی ہو چکی ہوئی ہے. لیکن یہ کہ ابھی ڈیزائن کیا ہے اس کو لیک کرنے والے کا، اس کے اوپر کیا اثر آئیاں اور یہاں پہ جو ہے پلیٹونین آرا دی جا رہی ہیں پاکستان کے میڈیا کے اوپر. جی بے حد کافی کالر موجود ہیں. جی ہیلو جی محمود بھائی کیا کہیں گے آپ؟ ارکان صاحب السلام علیکم. محمود بھائی کو یہ ان کو ذرا کریں. طاہر بھائی آپ، طارق صاحب آپ ذرا رکیں گے، محمود بھائی ذرا سوال کر لیں. جی السلام علیکم کرنا صاحب. وعلیکم السلام محمود بھائی، کیا حال ہے جناب، خیریت سے ہیں؟ اچھا اللہ بھی ود یو، ایوری تھنگ از گڈ. گڈ. اچھا کرنا صاحب یہ بتائیں کہ یہ کام آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مریم بی بی کا ہے؟ اس میں ہمارے جو ادارے ہیں اور خاص کر کے ادارے کرنے کی بجائے میں اکثر تو انگلیاں فوج کی طرف اٹھتی ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں فوج بالکل انوالو نہیں ہے؟ اور اس میں فوج کا جو ایک انہوں نے اپنے کہتے ہوتے تھے جی بقول اپوزیشن ایک پروجیکٹ عمران خان لانچ کیا تھا، اور جب ان کو لگا کہ جی یہ ان کے مطلب توقعات پہ وہ پورا نہیں اترے یا کچھ اس طرح کا، وہ مایوس ہوئے، یہاں آپس میں جب نہیں بن پائی ایز یوزول جیسے دوسروں کے ساتھ نہیں، تو پھر انہوں نے پھر وہی جو ایک طریقہ ہوتا ہے کہ پہلے اتنا ہائپ کریٹ کیا، مطلب اس کا پیار لوگوں کے دلوں میں ڈالا کر کے. کمپین کی دنیا آپ کو پتہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ لوگوں کو جب برین واش کرنا ہوتا ہے. محمود بھائی ہمارے ملک کی تاریخ یہ ہے، اگر آپ اس کو صحیح پرسپیکٹو میں دیکھیں تو یہ جب ہم کو آئی ایس آئی یا ایجنسی یا انٹیلیجنس اداروں کی بات کریں تو اس کی جگہ پہ ہم فوج کا بہت ہی ریکلیسلی یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. دنیا بھر کی انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں، لیکن سم ہو انٹر سروسز انٹیلیجنس جو کہ ایک ورلڈ انٹرنیشنلی ریکگنائز ٹاپ کلاس اسپائی ایجنسی ہے، اس کی بڑی مدتوں سے اس کی ہیڈ جو ہے اکثر پاکستان کی فوج سے ایک سرونگ جرنیل کو لیا جاتا ہے. یہ یہاں کی تاریخ ہے کہ بے نظیر صاحبہ جب آئی تھی تو انہوں نے دو بڑی مشہور باتیں کی تھیں. انہوں نے کہا تھا کہ وائی آئی ایس آئی از اے سول ایجنسی اور انٹر سروسز ایجنسی ہے، پاکستان کی نیشنل اسپائی ایجنسی ہے، اس کا فوج سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے ایک ریٹائرڈ جنرل شمس الرحمان کلو تھے، کمانڈر ون کور جو تازہ ریٹائر ہوئے تھے، تو انہوں نے ان کو آئی ایس آئی کا ہیڈ بنا دیا تھا. دوسرے نمبر پہ میں آپ کو یہ بھی چھوٹا سا ہنٹ دوں کہ اسی بے نظیر صاحبہ نے ایک دفعہ کہا تھا کہ جہانگیر بدر جو کہ ان کا بہت بڑا جیالہ تھا لاہور شہر کے اندر پیپلز پارٹی کا، کہ وائی کانٹ ہی بھی چیف جسٹس. یہ لوگ جو یہ وکلاء سے اور ادھر ادھر سے لے کے تو ہم ان کو جج بنا دیتے ہیں، تو جہانگیر بدر میں کون سی کمی ہے؟ وہ چیف جسٹس کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ ججوں کی بھی یہ ہسٹری ہے ہمارے انڈیا کی یا دنیا میں بھی یہ دیکھی جا سکتی ہے کہ بیوروکریٹس کو بھی جج بنایا جاتا تھا. یہ جو گورے کے وقت میں جو انڈین سول سروس تھی اس کے ریٹائرڈ افسران کو ہائی کورٹس کے اندر جج تعینات کیا جاتا تھا. تو انہوں نے کہا جہانگیر بدر کو میں چیف جسٹس آف پاکستان بنانا چاہتی ہوں. اسی طرح سے میں تیسری ہسٹری میں سے آپ کو مثال دوں کہ یہ جو انٹر سروسز انٹیلیجنس ہے یہ بیسیکلی دفاعی اداروں سے متعلقہ سروسز جو ہیں ہماری تین، آرمی، نیوی، ایئر فورس، اس سے متعلقہ یہ ایک اسپائی ایجنسی تھی. اس کا جو انٹرنل رنگ ہے، اس کا انٹرنل ونگ اسٹیبلش کیا تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جب وہ پرائم منسٹر تھے. انہوں نے
نے اس کا ایک انٹرنل ونگ بنایا, اس کے ایک میجر جنرل کو اس کا ہیڈ بنایا, اور اس کے بہت سے ٹاسک میں سے ایک ٹاسک یہ تھا کہ وہ پاکستان کے وزراء, عمراء اور نمائندگان جو ہیں اسمبلی کے, ان کو اسپائی کرتے تھے, اور ان کی فائلیں سب سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ISI سے بنوائی تھی اپنے سیاسی حریفوں کی. یہ ہماری ہے. ابھی جو کوئی بات ہے کہ یہ لیک ہوئی یا یہ نہ لیک ہوئی, تو دنیا کی ایجنسیاں یہ جو ہے جناب انٹرسیپٹ کرتی ہیں, میسیجز کو کرتی ہیں, اپنی انفارمیشن بلڈ کرتی ہیں. یہ جتنی اسپائنگ ہے ابھی دنیا کے اندر, کیا یہ جتنے سیٹلائٹس ہیں اسپائنگ کی تو کر رہے ہیں دنیا کی, جو یہ ویسٹرن دنیا نے اڑائے ہوئے ہیں. تو یہ ان کا پیشہ ورانہ ایکٹیویٹی ہے. آگے یہ حکمرانوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو کس زاویے سے انٹرنلی یا ایکسٹرنلی اس انفارمیشن کو جو وہ ان کی اسپائی ایجنسیاں کلیکٹ کرتی ہیں, سیٹلائٹس کلیکٹ کرتے ہیں, وہ استعمال کرتی ہیں. یہاں پہ انفارچونیٹلی محمود صاحب میں یہ آپ سے شیئر کروں کہ جب بھی ISI کی یا اسپائی ایجنسی کی بات ٹھک سے فوج کے اوپر نظر لگانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. فوج کا ایز این ادارہ ٹیکنیکلی سوائے اس کے کہ ایک حاضر سروس جرنیل اس کے اکثر ہیڈ ہوتے ہیں, کوئی تعلق نہیں ISI سے. یہ سول ادارہ ہے ہمارا. جی یہ تو پتہ ہے سب کو جی, وہ سول ادارہ. تو اچھا یہ بتائیں گورنر صاحب, مجھے سوال ایک اور یہ ہے کہ یہ جو ابھی ارشد شریف کے جو کیس ہوا ہے, تو آپ اس میں ان کی والدہ صاحبہ نے کہا ہے کہ کسی صورت بھی میرے بچے کے لیے انصاف چاہیے. انہوں نے سپریم کورٹ میں کیس جمع ہوا ہے, تو انہوں نے انصاف مانگا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ میں گیا ہے کیس, اور انہوں نے صاف طریقے سے نام بھی لے لیا ہے باجوہ صاحب کا, تو آپ کو کیا لگتا ہے اس کیس کے سلسلے میں آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کی والدہ کو انصاف ملے گا یا نہیں ملے گا؟ غور سے میری عرض سنیے گا اس سلسلے میں. ہاں, میں اپنا اور انہوں نے ایک بات اور کی کہ میں اپنے میرا بیٹا تو چلا گیا دنیا سے, شہید ہو گیا, مگر مجھے اور بچوں کے لیے چاہتی ہوں کہ انصاف ہو تاکہ اور بچے بچ سکیں اس خطرناک حادثے سے. ناٹ وتھ اسٹینڈنگ کہ ایک ماں کی اگر اس کا بچہ قتل ہو جائے تو اس کی کیا ایموشنل سچویشن ہوتی ہے, اس کے اوپر ہم بحث نہیں کرتے. اس سچویشن میں کوئی بھی ماں کوئی بھی بات کرے وہ قابل احترام بات ہے, وہ سچی ہے یا غلط ہے, جھوٹ ہے یا ایسے بنی ہوئی ہے, وہ ایک علیحدہ بحث ہے. لیکن ایک ماں کی فیلنگز جو ہیں اس کا احترام بہرحال ہونا چاہیے, جس کی جوان اولاد کسی بھی وجہ سے قتل کر دی گئی ہو. اس لحاظ سے تو میں کہوں گا انہوں نے جو کچھ کہا سپریم کورٹ کے اندر ایز اے مدر ان کا رائٹ تھا. وہ کتنا سچ ہے, کتنا جھوٹ ہے, کتنی پرسیپشن ہے, کتنا پروپیگنڈا ہے, اس پہ بہت بحث ہو سکتی ہے. لیکن یعنی کہ آپ کو اس میں سچائی نظر نہیں آ رہی. ایک سیکنڈ میری یہ بات سن لیجیے. 29.5 سال جو میں اس ادارے سے منسلک رہا ہوں, پہلے آپ کو میں یہ دوسری دفعہ آپ کے پروگرام میں یہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ انٹرنیشنلی اس قسم کے آپریشن جس میں قتل کرنا, باہر ایگزیکیوٹ کرنا, باہر اس طرح سے ٹھکانے لگانا, یہ CIA پرائمری ایجنسی ہے دنیا کی جو اس قسم کے مشن پلان کرتی ہے اور ایگزیکیوٹ کرتی ہے. اور لیاقت علی خان کا ہر پاکستانی جانتا ہے کہ CIA نے کیسے ایگزیکیوٹ کیا. CIA سے بھی جو ہے ابھی کافی قدم آگے بڑھ کے موساد اس سلسلے میں جو ہے وہ دنیا بھر میں کرتی ہے, کیونکہ ان کی آرگنائزیشن کے اندر, ان کی پلاننگ سٹیج کے اندر یہ کیپیبلٹی شامل ہے کہ موساد بھی انٹرنیشنل ایگزیکیوشن کرتی ہے. ان کے خیال کے اندر جو اسرائیل کے دشمن ہیں ان کو وہ اکثر یورپی ممالک کے اندر جا کے موساد سرکاری طور پہ ایگزیکیوٹ کرتی ہے, اور CIA کے بعد موساد کا بھی نمبر 1 درجہ ہے. میں اس کو مختصر کروں بات کو تو انٹر سروسز انٹیلیجنس کو جتنا مجھے علم ہے اس میں ایک بہت ہی لمیٹڈ 2%, 3%, 5% تک کی شاید تھوڑی سی کیپیبلٹی ہے کچھ آپریشن لانچ کرنے کی ہمسایہ افغانستان میں, یا کسی حد تک شاید انڈیا کے اندر بھی ہو. پاکستان کی ISI اس طرح سے نہ پلانڈ ہے, نہ ڈیزائنڈ ہے, نہ آرگنائزڈ ہے کہ وہ انٹرنیشنل لیول پہ موساد اور CIA کی طرح اس طرح کے ایگزیکیوشن پلان کرے اور ان کو ایگزیکیوٹ کرے. یہ کہنا ہی غلط ہے. اس مدر کا وہ اگر ان کو لیں تو ان کی فیلنگ
ایز اے مدر ہم اس کی ریسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن یہ بہت ظلم کیا ہے کہ انہوں نے ایک ملک کی بہت بڑی عدالت کے اندر انہوں نے سرونگ آفیسرز کے نام لیے ہیں اور بغیر کسی ثبوت کے صرف پروپیگنڈا سے متاثر ہو کے یا کسی ادارے یا شخص نے ان سے یہ کہلوایا ہے۔ تو کس ادارے نے ان سے یہ کہلوایا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کس کا ہاتھ ہے اس کے پیچھے؟ جی ساجد بھائی، جی یہ ہماری جو ہے کس ایجنسی کا ہماری ہاتھ ہے؟ سیاست ہے، ہماری سیاست ہے جو اس میں انوالوڈ ہے اس قتل کے اندر۔ سیاسی لوگ حکومتی، یہ شہباز شریف، زرداری اپنی سیاست اس میں عرشی شریف پہ کھیل رہے ہیں، عمران خان صاحب اپنی کھیل رہے ہیں، رئیس پاکستانی ہم جانتے ہیں، لیکن یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے کہ آپ نے اپنے ایک نیشنل انسٹیٹیوشن کے سرونگ لوگوں کو اس میں آپ نے الزام دیا ہے جو ان کی کیپیبلٹیز میں نہیں ہے، وہ ایسا کام کرتے ہی نہیں ہے۔ یہ کام موساد اور سی آئی اے کرتی ہے بس دنیا میں، اور MI6 بھی کرتی ہے برطانیہ کی۔ جی ساجد بھائی آپ پوچھیں سوال۔ جی سلام کرنا آپ۔ جی پوچھیں، صحیح ہے وہ، آپ جلدی سوال پوچھ رہے ہیں۔ جی اچھا کرنل صاحب، میرا آپ سے سوال ہے، مگر اس کو ذرا غور سے میرا سوال سنیے گا۔ آپ نے کہا ایک شہید کی ماں کے لیے کہ جی بہت بڑا الزام انہوں نے لگا دیا۔ میں آپ کی بات کو ذرا 5 سیکنڈ کے لیے مان لیتا ہوں۔ تو آپ کے ندیم انجم اور DGI-SPR کیوں آئے تھے ٹی وی پہ یہ بیان دینے کہ جی ہم اس میں انوالو نہیں ہیں؟ اس ماں کو تو آپ چھوڑ دینا، ان سے کس نے صفائی مانگی تھی میرے بھائی؟ امریکہ کی CIA نے ان سے کہا تھا یا جاپان کی CIA نے ان سے کہا تھا؟ ایک چیز یہ سوال ہے۔ دوسرا سوال میرا آپ سے یہ بنتا ہے میرے بھائی، یہ جو آپ کے جنرل تھے باجوہ، انہوں نے کتنے کی کرپشن کری ہے؟ مجھے پتا ہے کہ آپ اس ادارے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ یہ بات چینل پہ نہیں بولیں گے، مگر یو نو اٹ۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کے مونس الہی نے، آپ کے کیا نام ہے پرویز الہی نے اس بات کا دعویٰ کر دیا ہر چینل پہ کہ جی عمران خان کے لیے ہم سے انہوں نے کہا تھا، اور یہ ہمیشہ یہی کہتے رہے کہ جی میں نیوٹرل ہوں، میں نیوٹرل ہوں، میں نیوٹرل ہوں۔ اب میرا آپ سے یہ سوال بنتا ہے کہ بھائی مجھے بتا دیں کہ کون سچا ہے کون جھوٹا ہے ان میں۔ جی کنر صاحب، تو آپ اپنی رائے دیں گی، میں غور سے کیا کرنی ہے، یہ ہر پروگرام میں یہی بات آپ کرتے ہیں اور اسی کے اوپر ہم اپنی رائے زنی کرتے ہیں۔ آپ اپنی بات پہ قائم ہیں، میں اپنی عاجزانہ سی رائے اس میں دیتا ہوں، کوئی مانے یا نہ مانے، بہرحال وہ میری پرسیپشن ہے۔ اس میں وہ ان کا آنا، انہوں نے کیوں جواب دیا ندیم انجم صاحب نے، یا انہوں نے کیوں کیا، آپ کے اوپر بھائی ابھی بات تو سن لیجیے، بات سننے کا بھی حوصلہ رکھا جائے۔ اس میں یہ کہتا ہوں آپ کے اوپر کوئی الزام لگایا تو اگر آپ اس کی کوئی صفائی دیں تو اس میں میڑا کی ہے، اس میں شکایت کی کیا بات ہے کہ آپ میرے پہ کوئی لگاتا ہے؟ اگر کیوں لگایا ہے، انہوں نے اپنی پوزیشن واضح کی ہے تو یہ کوئی اس میں کوئی کمپلیٹ ہو گئی ہے، اس میں کوئی میڑا ہو گیا اس کے اوپر، تو انہوں نے جو کیا ہے اس کا جواب تو وہی دے سکتے ہیں کہ انہوں نے کیوں کیا۔ میں تو صرف اپنی آرگنائزیشن کے سٹرکچر کو جو 30 سال اس میں رہا ہوں سمجھتا ہوں، اس کے بیک ڈراپ میں یہ کر رہا ہوں کہ ہمارے اس ادارے کی یہ پلاننگ ایبلٹی اور آرگنائزیشن نہیں ہے جو KGB، موساد، MI6 یا CIA کرتی چلی گئی ہیں انٹرنیشنل ایگزیکیوشنز، یہ ہمارے اس میں ڈیزائن میں نہیں ہے۔ کرپشن کرنا واجب ہے ان کے اوپر، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اچھا جی، کرپشن کی جہاں تک بات کرتے ہیں، یہ کرپشن یہ نہیں ہوتی کہ ادھر سے دو بندے کھڑے ہو کے وہ کرپشن کی بات کریں، تو بیسک بات یہ اگر کرپشن کی ہے تو ملک کے سسٹم کو ان کے خلاف پروسیڈ کرنا چاہیے، اور اس میں کوئی آرمی کا ہے یا سول ہے یا کوئی بھی ہے، اس کا کوئی لحاظ نہیں ہونا چاہیے۔ جی طاہر صاحب آپ سوال کر لیں آپ۔ جی طاہر صاحب، جی میں کروں جی؟ طارق صاحب اپنی طاہر صاحب کی واری ہے، ذرا اس کو کر لیں۔ جی اچھا میں نے کسی کوئی بات نہیں، کر لیں آپ۔ نہیں آپ کر لیں اگر آپ کو کرنا ہے۔ جی محمود صاحب آپ کر میں لیں۔ ایک بات کرنے لگا ہوں، ہے تو پھر بھی آرمی کے نالج کی۔ آپ نے بولا ہے کہ خان صاحب کو اندر نہیں کر سکتے، نہ ان کی شوگر ملے یا نہ کوئی دوسری ہے۔ اگر میں مرالا میں باجوہ صاحب کو ایک بیلنا دے دوں جہاں سے گنے پیڑنے اور گڑ بنانے اور ان کی ملکیت ہو جائے خان صاحب کی، تو کیا اس کی بیس پہ خان صاحب کو اندر کیا جا سکتا ہے؟
ये आप कहना है कुछ चोरी के माल है, ये मैं समझा नहीं बात को। अगर चोरी मैं भी ये समझ नहीं पाई आपका सवाल महमूद ताहिर साहब कि आप क्या सवाल कर रहे हैं। कर्नल साहब ने ये कहा कि भाई उनकी कोई मील नहीं है, उनकी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, बाहर उन्होंने कोई मीलें नहीं बनाई है, कोई प्रॉपर्टी नहीं बनाई है, तो वो किस बात पे अंदर करेंगे? सिर्फ एक तोशा खाना की घड़ी लेके उनके केस उनके ऊपर है, इमरान खान के ऊपर। अब आप उसके ऊपर ये कह रहे हैं कि मैं अगर एक गन्ने का खेत उनको दे दूं गिफ्ट के तौर पर, तो क्या वो उनको अंदर कर देंगे? बेलना, हाँ, गन्ने का रस निकालने का बेलना दे दूं तो वो क्या आना गिरफ्तार कर लेंगे? इस बात पे वो गिरफ्तार नहीं करेंगे, आपकी तिलक के लिए अर्ज है। वो बहुत बड़ी बड़ी अगर कुछ गबन करेंगे, कोई मनी लॉन्ड्री करेंगे, तो उस पे तो कोई लॉजिक बनती है। ये इतनी छोटी छोटी चीजों पे इमरान खान को गिरफ्तार नहीं कर सकते, और ना ही किसी को भी नहीं कर सकते, बल्कि ये तो बहुत छोटी मामूली चीज है जो आप कह रहे हैं। घड़ी का मसला क्यों आता है? 2 वीक पहले हो गया कि घड़ी बिकी दुबई में। आज घड़ी की कीमत आप ये देखें, तोशा खाना की वो जो घड़ी पे बात हो रही है उसकी कीमत अंदाजा लगा लें कि उसकी कितनी मालियत है, उसकी कीमत देखें। और आप एक गन्ने की मशीन की बात कर रहे हैं और उसकी कीमत देख लें। मेरी बहन मैंने मान ली करो। ये इमरान खान साहब के ऊपर इस वक्त 24 FIR हो चुकी हुई हैं, तो ये प्रोसीड करें ना जी। घड़ी के ऊपर करना चाहते हैं, तोशा खाना पे प्रोसीड करें, लॉ ऑफ द लैंड को हरकत दें। ये क्यों नहीं दे रहा ये शहबाज शरीफ? जी महमूद साहब क्या कहेंगे? अब आप कहें। को भी पता है कि इनमें बेस कुछ नहीं है। महमूद साहब बोल रहे हैं आप भी। वो अच्छा जी मैं करता हूँ, वो तो वो गन्ने से नहीं अंदर कहते हैं, आपने उनको क्लियर कर दिया जी। मैं अभी तक जो मैंने क्लियर कर दिया जी। मुझे जो चीज बात कर रही है ना, कि आपने वो बड़ी लंबी सी बात बताई बेनजीर की, वो जो कि मेरे ख्याल से रेलेवेंट की थी, कि वो जंगीर बदर को कह रही थी प्राइम में, ये बिल्कुल हमने भी पढ़ी थी। ये ऐसे ही है जैसे आपका एक कर्नल या आपका एक फौजी या ब्रिगेडियर कहीं जाके सफीर लग जाए, और लगाते हैं, आपको भी पता है, और हालांकि और या उसको किसी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर लगा दें, या उसको सर्विस कमीशन का लगा दें, वापडा की चेयरमैन लगा दें, हालांकि ये उसकी भी ट्रेनिंग ये नहीं होती, तो फौज के बंदे भी बड़ी बड़ी जगह पे लगते हैं। जो बात मैं करना चाह रहा था वो ये थी कि ये आराम से ये कह देना कि जी ये सारा फौजी हैं और ये वो निकालते हैं, वो करते हैं, ये सबको पता है। और आपको मैं पता नहीं क्यों नहीं पता कि ये जब व्हाट्सएप पे इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं, अब तो जमाना ये आ गया कि हर चीज बिल्कुल यहाँ हो गई है कि कैसे फैसले लिए जाते हैं, कैसे 2 सिपाही अंदर आते हैं, बंदूक की नाली पे किसी वजीर आजम को उठा के बाहर फेंक देते हैं, कैसे इशारे के सोटी के इशारे पे 35 बंदे जो हैं वो इधर दे देते हैं वोट और उधर चले जाते हैं। और ये खुद लोग कहते हैं जी कौन हमें भेजता है, किसके है वो आमिर लियाकत का शोरा फाक फिक्रा के जी हम किसके कहने पे आए थे। अभी MQM वाले क्या कह रहे हैं, किस तरह पार्टियां टूटती हैं और बनती हैं। मन्नत सलाई ने कह दिया जी हमें, रात को बाजवा साहब ने क्या कहा। तो ये इतनी ऑर्गेनाइज्ड आपकी जो फौज है, इतनी ऑर्गेनाइज ISI है। अब ये जर्नैलों के ऊपर एक मुसलसल साजिशों के जो सामने आ रही हैं चीजें, आपके रिटायर्ड जर्नैल बाहर निकल के अपने जो अफसर है उनकी बातें बता रहे हैं। तो ये इतने अच्छे हैं, तो ये सारी चीजें अब कैसे सामने आ रही हैं? चलो जी वो बुरे हैं, ठीक हो गए। कर्नल साहब मेरी कर्नल साहब ने आपने इतना लंबा तवील सवाल किया, कर्नल साहब ने सुनने के बाद उन्होंने कहा मुझे जवाब नहीं देना, मैंने कहा बुरे। आप एक जवाब देके बड़ी हो गए। इसको डिसबैंड कर दें, अपनी अफवाज को ना खत्म कर दें, और आप पतली गली पे निकल जाओ और 4 महीने के लिए और नहीं महमूद भाई, ये फौज को बैन कर दे, मुल्क से खत्म कर दे। अच्छा सानू तो तुसी दर कर चढ़े, हम तो आपकी वजह से निकले वहाँ पे। हमारा मुल्क खुदा के लिए वापस कर दें, हम अपने मुल्क जाने के लिए तैयार हैं। महमूद भाई आप तो ऐसे पड़ गए, पूरे इदारे को गलत ना कहें। आपको पता है कि मैं फौज की बहुत रेस्पेक्ट करती हूँ, मैं किसी सूरत भी बैठ के ना यहाँ तमाम फौज को बुरा नहीं कह सकती, जिनमें चंद लोग खराब हैं। एक बात सुने, मेरी बात सुने, लिसन करें मेरी बात। मैं आपको ये एक बात बता दूं, वाजे कर दूं कि आप ये देखें कि वो इदारा जो ना, हम अगर इस तरह इदारों पे इस तरह उंगलियां उठाएंगे, यूरोप ओवरसीज में बैठ के, यूरोप कंट्री में बैठ के इस तरह की बात करेंगे, बहुत गलत बात होगी। इसलिए कि आप एक जहन में, माइंड में
रखें कि देखिए ये फौज जो है ना, बेचारे लोग, जो पेरेंट्स जो आपके ये शो देखेंगे, जो मदर माँ बाप जो होते हैं, जो अपने बच्चों को बनाना चाहते हैं, आर्मी में डालना चाहते हैं, जिस तरह आप नक्शा खींच रहे हैं, तो पूरी आर्मी, पूरा इदारा खराब नहीं है, जिनमें चंद लोग जो खराब है आप उनके लिए बात कर सकते हैं, मगर पूरे इदारे को खराब नहीं कह सकते। बहुत सारे लोग अपनी जानें देते हैं जो बॉर्डर पे खड़े होते हैं, जो आप, वो लोग जागते हैं और आप लोग सोते हैं। प्लीज इसका ख्याल रखें कि पूरी फौज खराब नहीं है, हमारा पूरा इदारा खराब नहीं है। हम उसको सलाम करते हैं आज अपनी फौज को। फौज है हमारा मुल्क में तो हम हैं, समझ आई आपको? ये आपको समझने की जरूरत है, अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। आप आगे क्या बात कर रहे हैं इस वक्त? मैं तो सरप्राइज हो गई आपके सवालों पर। इतना लंबा आपने तमीम बानी और इतनी लंबी आपने बात खींची है। छोटा सा सवाल मैं कि करूंगा, आप सवाल करें कि पाकिस्तान में जो मसाइल हैं उनका हल किस तरह निकलेगा, पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जा रही है, पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है, तो उस पर बात करें। जी, ऐसे ही था मेरा सवाल के जैसे आपका सवाल तो बिल्कुल ही मैं समझ नहीं आया मुझे। मैं तो अंडरस्टैंड नहीं कर सकी कि जिस तरह आपने पूरे इदारे को खराब कह दिया, पूरी फौज को खराब कह दिया आपने, ऐसे नहीं कह सकते थे। जी छोटा सा सवाल मैं करूंगा। तो मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। राइट, मैंने वो जो मैंने कहने की कोशिश की है कि जैसे एक ही लफ्ज में सियासतदानों पे डाल दी जाती है चीज, जो कर्नल साहब ने भी फरमाई है, ये सियासतदानों की आपस की लड़ाइयां हैं। तो वो जो लड़ाइयां जो मैंने गिनाई हैं वो किसी और की भी तो है, उसका भी तो जिक्र कर लें। मैं बस ये कह रहा हूँ। अच्छा कर्नल साहब, मेरा आपसे सर सवाल ये है, ये असेंबली इमरान खान तोड़ेंगे या नहीं तोड़ेंगे? ये बिल्कुल ही अभी तो इट इज फ्यू डेज अवे ओनली के इसका लिटमस टेस्ट बाहर आ जाएगा। इमरान खान को काफी यकीन है कि जब वो कहेंगे कि वीके में तो उनकी अपनी गवर्नमेंट है, अलबत्ता यहाँ पे अलाई है, परवेज अलाई साहब उनका, परवेज अलाई साहब मोर देन वंस वो और उनका बेटा कह चुके हैं कि हम एक सेकंड की देर भी नहीं लगाएंगे जब हमें हुक्म होगा। तो अभी इसके ऊपर उन्होंने खुद कह दिया, परवेज इलाही ने तो कह दिया कि ये अमानत है इमरान खान की, जब इमरान खान कहेंगे तो आधा सेकंड भी लगेगा। जी वाज़ेह कहा उन्होंने। हाँ जी, अभी इस पे assumptions हम लगा रहे हैं कि जी अगर उन्होंने ना किया, वो नहीं करेंगे, वो नहीं करना चाहते, तो assumptions पे बात है। अभी घोड़ा और मैदान लगने वाले हैं 2, 4, 5, 6 दिनों में, जब इमरान खान इसका फैसला करेंगे और दूध का दूध पानी का पानी आएगा, फिर बात करेंगे इन्होंने की है या नहीं की। सो फार सिचुएशन यही है कि परवेज अली साहब कहते हैं कि हम इनकी अमानत इनको लौटा देंगे जब भी। तो आपको लग रहा है कि लौटा देंगे ये अमानत? जी बिल्कुल लुटाएंगे। नहीं लुटाएंगे तो 6 बंदों के साथ गवर्नेंस जो है वो नहीं हो सकती। चलें, फिर आपको इलेक्शन होते हुए नजर आ रहे हैं? कर्नल साहब एक सवाल मेरा है। सर हुक्म। अच्छा नहीं, रिक्वेस्ट है, हुक्म वाले बात नहीं है। रिक्वेस्ट ये है कि कोई भी पाकिस्तानी अगर वो अमेरिका में है या किसी तकलीफ में है या कोई बड़ी प्रॉब्लम में है, तो ये बताइए वो किसको कांटेक्ट करे? हु विल बी द रिस्पांसिबल टू होम वी कैन कांटेक्ट हिम? आपका तो पोर्टल जो एक्सपेट्रिएट्स हैं उनके लिए इमरान खान साहब ने एक स्पेशल फॉरेन नेशनल जो फॉरेन पाकिस्तानी फॉरेन कंट्रीज में रहते हैं उनके लिए एक स्पेशल पोर्टल बना है और शिकायत सेल है। उसमें कोई भी शिकायत किसी किस्म की, बिलखसूस ये कब्जा माफिया के मतलब हमारे बाहर के भाइयों को अक्सर शिकायत होती है, यहाँ पे लोग उनकी प्रॉपर्टियों पे कब्जे कर लेते हैं, तो उस पे तो बड़ा ठीक ठाक किस्म का एक्शन होते हैं। यहाँ पे वो स्पेशल हैंडलिंग होती है उनकी शिकायत की। चलें जी कर्नल साहब, बहुत शुक्रिया तमाम कॉलर का जो पैनल पे थे आज, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया। कर्नल साहब इंशाल्लाह नेक्स्ट सैटरडे को फिर मुलाकात होगी आपसे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। सेक्रेटरी जनरल आ रहे हैं, इजाजत चाहते हैं आपसे, बस आप जाते जाते यही कहेंगे, खुश रहें, मुस्कुराते रहें, जिंदगी बहुत खूबसूरत है, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, जिंदगी रहे इंशाल्लाह। नेक्स्ट सैटरडे को फिर मुलाकात होगी आपसे, जब तक के लिए इजाजत चाहते हैं, अल्लाह हाफिज। मीना जी मेरा आखिरी